तमाम सूरत हाल जो कल मैं प्रेस क्लब गया उसके मुतल्लिक और उस वक़्त वहाँ जो बात हुई उसका रिस्पांस वहाँ दिया। मैं शुक्रगुजार हूँ प्रेस का कि उन्होंने अपना बाइकआउट ख़त्म करके पार्लियामेंट की कवरेज की। पार्लियामेंट आप लोगों के बग़ैर नामुकम्मल है और कल जो वाक़या हुआ है उस पे किसी हिचकिचाहट, किसी वक़्त को ज़ाया किए बगैर फौरी तौर पे वज़ीर दाखिला के कहने पे मैं प्रेस क्लब गया और गैर मशरूत माफ़ी मांगी। हुकूमत इजहार राय की आज़ादी हो, प्रेस जर्नलिस्ट का मामला हो, प्रेस क्लब की तकद्दस की बात हो, हम बिल्कुल एब्सोल्युटली क्लियर हैं कि उसमें किसी किस्म की कमी पेशी नहीं हो सकती। जो कमी कुताही गलती हुई है उस पे माफ़ी भी मांगी है और एक्शन भी करेंगे। जो प्रेस क्लब की इंतज़ामिया और आपकी जो सारे मिल के फैसला करेंगे अकॉर्डिंगली एक्शन भी नज़र आएगा, ताकि आइंदा इस तरह का कोई सोचे भी ना कि वो प्रेस क्लब या उसके तकद्दस की कोई पमाली की या उसकी कोई इज़्ज़त में कमी की बात हो। मैं दोबारा प्रेस के तमाम दोस्तों को यकीन दिलाता हूँ कि वज़ारत दाखिला की तरफ से, वज़ीर दाखिला की तरफ से, वज़ीर इत्तलात भी ऑन बोर्ड थे, इसी तरह हुकूमत की तरफ से हम बिल्कुल क्लियर हैं और कल के वाक़े पर अफसोस, मज़म्मत और उसके बाद माफ़ी, गैर मशरूत माफ़ी मांगी है। और हम समझते हैं कि आइंदा इस वाक़े सोच भी नहीं सकते कि इस तरह का वाक़या दोबारा हो। इसके तदारक के लिए जो प्रेस क्लब और आपके जितनी भी तंजीमें हैं उसकी जो गाइडलाइंस होंगी, वज़ीर दाखिला ने कहा है कि उसके मुताबिक इसको हल कर दिया जाएगा और इक़दामात किए जाएंगे। अब मैं एक बात आज आपसे करना चाह रहा हूँ। एमल वली साहब ने इर्रिस्पॉन्सिबल बयान देना अपनी मशहूरी के लिए, अपना सियासी कद बढ़ाने के लिए, वैसे तो अंडर 19 के हैं लेकिन अपने आप को लीडर दिखाने के लिए इर्रिस्पॉन्सिबल बयान देना उनकी आदत है और आसमान की तरफ थूकना वो अपने ही पड़ता है, वो उनकी आदत है। सेनेट में उन्होंने मंगल को बात की, मैं आज उसका जवाब सेनेट में ही देना चाहता था मगर इजलास नहीं चल सका कोरम की वजह से। फिर मैं नेशनल असेंबली में उसी का जवाब फ्लोर ऑफ द हाउस देना चाहता था और मौका मिलेगा तो दोबारा फ्लोर ऑफ द हाउस दूंगा, क्योंकि इस तरह का बयान और इस तरह की बातचीत बिल्कुल नाकाबिले बर्दाश्त है। यानी आप आते हैं, खड़े होते हैं, पता नहीं किसको खुश करने के लिए आप पाकिस्तान की कौमी मुफाद की मामला हो, पाकिस्तान की कामयाब तरीन डिप्लोमेसी, ऐसी डिप्लोमेसी जिसकी 80 साल में पाकिस्तान में मिसाल नहीं बनती, मिलती नहीं है। वो कहते हैं कि इस वक्त अरूज पे है पाकिस्तान की डिप्लोमेसी, पाकिस्तान की सफारतकारी। शहबाज शरीफ साहब की सरबराही में और फील्ड मार्शल के साथ मिलके आप किसी ना किसी बहाने कोई ऐसी नेगेटिव बात करते हैं। एमल वली साहब, आप इसलिए सरबराह हैं क्योंकि आपके घर में आपके बड़े जो थे वो पार्टी चलाते थे, नहीं तो अहलियत, मियार और मेरिट जो है वो सबको पता है कि आपका क्या है। आपकी पार्टी की पॉलिटिक्स का ये हशर है कि कभी कौमी लेवल पर थी, फिर ये सूबाई लेवल पे आई, फिर आप जिले से भी फारग हुए अपने से, अपनी जाती सीटें, घर की सीटें वो भी हारे। क्यों?
کیونکہ لوگ آپ کی کارکردگی اور آپ کی سیاست سے اتفاق نہیں کرتے، اور آپ کی وجہ سے آپ کے خاندان کو، آپ کی جو حکومت تھی کے پی میں اس وقت جب وزیر اعلیٰ اے این پی کے تھے، تو کیا کمال لوگ کہا کرتے تھے کہ ایزی لوڈ والا وزیر اعلیٰ، ایزی لوڈ والی یہ پارٹی ہے۔ تو ایزی لوڈ والے اگر کوئی باتیں کریں تو گریبان میں بھی جھانک لیں۔ اپنے صوبے سے، اپنے ضلع سے، اپنی ذاتی سیٹوں سے ہارنے والے مانگے تانگے اور ادھر ادھر دوسرے صوبے سے جا کر دوسرے ووٹوں پر منتخب ہونے والے آپ بات کرتے ہیں اس طرح جس طرح آپ کو کوئی خیال ہی نہیں۔ اور فیلڈ مارشل جتنے سربراہان سے ملتے ہیں یا وہ بیرون ملک دورے کرتے ہیں، وہ قومی ذمہ داری یا اپنی ذمہ داری نبھانے کے لیے کرتے ہیں، ان کے وہ ذاتی شوق میں یا اپنی ذات کے لیے نہیں کرتے۔ اس میں کیا کوئی شک ہے کہ سعودی عرب کے ساتھ دفاعی معاہدہ اس ادارے کے یا اس ادارے کے سربراہ کے بغیر ممکن ہو سکے؟ پاکستان کی یہ سفارتکاری کا عروج انڈیا پاکستان کی جنگ میں فتح کے بعد شروع ہوا، اور اس فتح میں جس سپہ سالار نے اس کو لیڈ کیا، آپ نشانہ بناتے ہیں اپنی ذات کے لیے کہ آپ کا قد بڑھ جائے۔ کہتے آپ کو ایزی لوڈ ہیں، انڈر 19 ہیں آپ کو پکڑ دکڑ کے ادھر ادھر سے ہم سب نے مدد کر کے وہ بلوچستان سے آپ ممبر بن گئے۔ آئندہ بات کرتے ہوئے خیال کیجئے گا، جن لوگوں نے پاکستان کے لیے سرو کر رہے ہیں، جو اپنی ذمہ داری پوری کر رہے ہیں، ان کے بارے میں کوئی بات ہوگی تو بھرپور جواب آئے گا، فلور آف دی ہاؤس آئے گا۔ اگر اس دن بھی موقع ملتا تو فوراً آتا۔ آج بھی اجلاس مؤخر نہ ہوتا، کورم کی نشاندہی نہ ہوتی تو آج بھی سینٹ میں آتا، اور یا نیشنل اسمبلی میں بھی آج موقع نہیں ملا۔ اور اس پہ یعنی آپ کو پاکستان سے زیادہ افغانستان سے محبت ہے، آپ کی اسی سیاست کی وجہ سے اور اسی غیر ذمہ دارانہ بیانات کی وجہ سے، غیر ذمہ دارانہ ایک سیاسی لیڈر کے طور پہ رول کی وجہ سے آپ کونسلر نہیں بن سکتے پورے اپنے صوبے کے اندر۔ سیاست آپ کی فارغ ہو گئی ہے، ایزی لوڈ لوگ آپ کو کہتے ہیں، انڈر 19 میں رہتے ہوئے باتیں آپ کرتے ہیں، پتہ ہی نہیں آپ کو۔ میں دوبارہ کہہ دوں کہ پاکستان کی سفارتکاری کو، پاکستان کی سفارتی کامیابیوں کو اس حکومت اور وزیر اعظم شہباز شریف کی پارٹنرشپ فیلڈ مارشل کے ساتھ اور باقی اداروں اور باقی یہ اسی کی وجہ سے ملی ہے، اور وہ اپنا رول جو ان کا قومی رول ہے، جو ان کی ذمہ داری ہے، وہ نبھاتے ہیں، اور وہ پاکستان کے لیے نبھاتے ہیں۔ وہ اپنی ذات کے لیے یا اپنے شوق کے لیے نہیں، وہ پاکستان کے لیے نبھاتے ہیں، اور اس کے رزلٹس آپ کے سامنے ہیں۔ فخر کرنا چاہیے کہ جہاں ہمارے وزیر اعظم کا کوئی فون نہیں اٹھاتا تھا، وہاں وزیر اعظم کو بھی ریڈ کارپٹ ملتا ہے، اور فیلڈ مارشل اور چیف اور آرمی سٹاف کو بھی ریڈ کارپٹ اور ان کی عزت احترام کیا جاتا ہے، جو پاکستان کی عزت ہے۔ پاکستان کی انٹرنل سیکیورٹی ہو، فورن افیئرز ہو، جو رول اس ادارے اور ان سربراہ کا ہے وہ تسلیم اگر آپ نہیں کر سکتے، آپ کے اندر اتنا ظرف نہیں ہے کہ آپ اچھے کاموں کو تسلیم کر سکیں یا اکنالج کر سکیں، تو کم از کم اپنے منہ سے وہ باتیں کر کے اپنے لیے شرمندگی کا باعث نہ بنے، اور آسمان پہ تھوکیں گے تو آپ کے منہ پہ پڑے گا۔ میں اسی پر آپ کا سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ تھینک یو ویری مچ۔